सारे फरमा तेरे खुसूस में आला बरेदा हो गया दावास के मखदूम साहब के बलंगे आदिया कुर्सियत जाबी अता फरमा उन्हां को अपनी औलाद दे वास्ते मुआफ़त फरमा औलाद को उन्हां दे वास्ते मुआफ़त फरमा तेरे खुसूस में आला बरेदा हो गया दावास के दरबार जलाली आलिया दा ए वलिया हद मखदूम सैयद मखदूम दादा सैयद हसन रबर सैयद हयाती दराज फरमा तेरे खुसूस मेरा अल्लाह अपनी रबूबियत का वास्ता ही उन्हें को अपने वाले दे मोहतरम दे साए तले वली आदी दे फरायद अंजाम दे वाली तौफीक अता फरमा तेरे खुसूस मेरा अल्लाह उन्हें को मादनी आजादार मुरैतान बेटा अता फरमा उन्हें जोड़ी को औलाद जय नेमत नाल कुर फरमा तेरे खुसूस मेरा अल्लाह अपनी रबूबियत का वास्ता ही जनाबे अली अकबर अलैहिस्सलाम दी जवानी दे सदके उन्हां दी जवानी सलामत फरमा ई तू ज्यादा इज्जत अता फरमा वालदैन दे वास्ते ई तू ज्यादा फखर बनाउण दी तौफीक अता फरमा तेरे खुसूस मेरा अल्लाह अपनी रबूबियत का वास्ता ही मखदूम दादा सैयद हुसैन जमर सैयद आदिदार फरमा मखदूम दादा सैयद शहबाज अली सैयद आदिदार फरमा मखदूम साहब की बला दी तमाम औलाद आदिदार फरमा उन्हें को अर्जी और समाधि आफा तो बलिया तो परेशानी तो महफूज फरमा तेरे खुसूस मेरा अल्लाह मखदूम साहब भाई मखदूम सैयद सकलैन हैदर सैयद हुसैन आदि अता फरमा उन्होंने बच्चे की खैर फरमा उन्होंने बेटे रजा हैदर को औलाद नरीना अता फरमा मखदूम सैयद लियाकत हुसैन हुसैन आदि अता फरमा उन्होंने बच्चे की खैर फरमा तेरे खुसूस मेरा अल्लाह मखदूम सैयद सिपैन हैदर सही चेयरमैन साहब को सैयद आदि अता फरमा मखदूम सैयद हसनैन हैदर सैयद आदि दराज फरमा उन्होंने बच्चे की खैर फरमा मखदूम सैयद लुलकरनैन हैदर सैयद आदि दराज फरमा उन्होंने बच्चे की खैर फरमा तेरे खुसूस मखदूम साहब के तमाम बतरीबी बिरावान की खैर फरमा तेरे खुसूस मेरा अल्लाह मखदूम साहब किबला दे दारा सैयद दरगाह बुलंद फरमा तेरे खुसूस मखदूम साहब किबला दे वालिद मोहतरम दे दरगाह बुलंद फरमा रूहां वालदा साहिबा दे दरगाह बुलंद फरमा जितना बिरादरान मखदूम साहब किबला दे इदारे फानी तुरे लगकर उन्हां दे दरगाह बुलंद फरमा हमशीरा साहिबा दे दरगाह बुलंद फरमा जितना मेरा अल्लाह मखदूम साहब किबला दे नवाए यकीन उन्होंने जेरे इदारे फानी तो रहलत करके उन्होंने दरजा बुलंद फरमा तेरे खुसूस मेरा अल्लाह मखदूम साहब किबला को सियत आजलाए कुली अता फरमा हर मकाम हर जगह दे उते फतह व नुसरत अता फरमा रिज़्क इज़ाफा फरमा बीमारे को दूर फरमा बीमारे करबला दी बीमारी दे सदके पूरे घराने को बीमारे को रफा व दफा फरमा मखदूम साहब की औलाद दी सियत आजला वास्ते बाबा दे बुलंद सलावत الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعليه الطيبين الطاهرين المعصومين وسيما ابن عم علي عليه السلام الذي نسبه علما للاسلام ورفعه لكسر الاصنام وجازم عناك والنواصب اليام اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا علي انت مني بمنزله هارون بن موسى فاضرب الصلوات نبی حضرت سلطان فرمائے دے آئے علی تیری منزلت میری ہی میں ہے میرے نال ہی میں ہے جیویں ہارون دی موسیٰ دے نال ہے
अली तो सखावत तेरे को आली सिया सही कोई कहनी अली को अगर इबादत तेरे को तो अली जिया आबद कोई नहीं इबादत जिकी में हर रात हजार तकबीरत और एहराम अली दे घरों बुलंद थी दिए वाजिब और नवाफिल दे बाद अगर अली को सखावत मिले को तो अली जिया सखी कोई कहनी जदा साहिल ने सवाल की थे या अली मैं भूखा में को रोटी दे या अली मैं भूखा दे को रोटी दो मौला फरमाने ने कंबल रोटी दे बाप का ना है फजाइल मुर्तजर की पर मैंने ने कंबर रोटी दे आदे माले के मिंबर रोटी दस्तरखान दे पर मैंने ने दस्तरखान दे आदे दस्तरखान उठ दे मौला पर मैंने ने उठ दे आदे उठ कतार चे मौला पर मैंने ने कतार दे कंबर आदे मेरे को ख्याल पैगे मैं आका कतार दी महार मैं कंबर दे हाथ पे चे ताली ए ना के कंबर तू ही नाल लगा हुआ है अली जिया सखी कोई नहीं मस्जिद नबवी भरी हुई है मस्जिद नबवी भरी हुई है जदा आते साहिल ने सवाल की थे या रसूल अल्लाह रहमत दर समें ते आया मेको कुछ अता कर मेको कुछ अता कर नबी नमाज दी हालत विच अली नमाज दी हालत विच नबी दी इक्तदा दे विच अली नमाज दी हालत विच जदा बार बार तू सवाल दा हल दोहराए अल्लाह दे वली को जलाल है जो अल्लाह दे नबी दे दरबार जो ए आग दे वापस अटदा पे ए जेरे सखी दरबार दे विचो मैं खाली पिया वेदा इवे हाथ बुलंद कीते ओ अंगूठी लाती है अंगूठी चा के घिन गए कुरान अल्लाह ने अपनी वहदानियत दा अपनी वहदत भरी जबान दे नाल कुरान दी आयत नाजिल की दिए पर मैंने और रोग हैं जेरे पढ़ दे जेरे पढ़ दे नमाज दे नमाज दी हालत च ज़कात हैं ए कुरान च देख के दी शान है अली दी शान है या कहीं दे दी शान है इतना की ताली बुझुदा करे ਬੋਲੇ ਤਜਮੁਲ ਵੈਦ ਮਰੂਮਾਦਾ ਅਲੀ ਤੂੰ ਆਪਣੇ ਮਜ਼ਹਬ ਤੋਂ ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਕਰ ਤੇ ਜੇ ਇੱਕ ਤੇ ਕੋ ਪਤਾ ਲੱਗੇ ਤੇਰੇ ਮਜ਼ਹਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਚਦਾ ਕਿਆ ਹੈ ਹਾਂ ਅਲੀ ਕੌਣ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਬਹਾਦਰ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਬਹਾਦਰ ਪਾਕ ਨਬੀ ਬੈਠੇ ਪਾਕ ਨਬੀ ਦੇ ਚਿਹਰੇ ਅਕਦਸ ਦੇ ਉੱਤੇ ਇਹ ਜਲਾਲ ਵੀ ਹੈ ਕਿ ਹਜ਼ਰਤ ਜਲਾਲ ਕੋ ਦੇਖ ਤੇ ਹਜ਼ਰਤ ਆਇਨ ਮੌਲਾ ਅਮੀਰ ਅਲ ਮੋਮਿਨਿਨ ਨੇ ਪਾਕ ਨਬੀ ਦੀ ਰੀਸ਼ ਅਕਦਸ ਚੁੰਮੀ ਹੈ ਪੇਸ਼ਾਨੀ ਤਾਹਾਦਾ ਮੁਦੱਸਰ ਮੁਜ਼ੰਮਲ ਔਲਣਾ ਲੈਦਾ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਮੂੰਹ ਚੁੰਮ ਕੇ ਫਰਮੇ ਦੇ ਪਾਕ ਨਬੀ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਨਜ਼ਰ ਦੇ ਉਹ ਜਲਾਲ ਚੋ ਇੱਕ ਫਰਮੇ ਦੇ ਨਿਜਾ ਅਲੀ ਮੱਕਾ ਮੁਖਾਲਫ ਦੀ ਗੇ ਮਦੀਨਾ ਮੁਖਾਲਫ ਦੀ ਗੇ ਅਜੇ ਹਰ ਪਾਸੋਂ ਮੁਖਾਲਫਤ ਨਜ਼ਰ ਆਉਂਦੀ ਏ ਨਬੀਆ ਦਾ ਸੁਲਤਾਨ ਦੇ ਨਾਏ ਜੁਮਲਾ ਦੇ ਮੇਰਾ ਆਕਾ ਅਲੀ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਯਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾ ਅਗਰ ਤੈ ਮੁਹੰਮਦ ਦੀ ਇਜਾਜ਼ਤ ਹੋਵੇ ਉਹ ਤੋਂ ਅੱਲਾ ਦੀ ਤਾਈਦ ਹੋਵੇ ਪੂਰਾ ਅਰਬ ਅਜਮ ਮਿਲ ਕੇ ਮੈਂ ਅਲੀ ਦੇ ਮੁਕਾਬਲੇ ਚ ਆਵਾਂਗੇ ਅਲੀ ਕੱਢ ਨਾ ਕਰੇ ਕੀ पूरा अजब अरब अजम कठा थी ते आ मने अली इदै कांड न करे अली दे मनन आले हर वेले आदा कला होंदी अल्लाह ने ता शहाद वन्ना अली या नामीर अल मोमिनीन व इमाम अल मुत्तकीन
وقاتل المشركين ولي الله وصي رسول الله وخليفته بلا فاصل. اگر اے صفات پہلے سمجھتا صحیح چاہتا کھڑا ہوں دی مسجد پہلے پہلے اپنے اندر اے صفات پیدا کر پہلے پہلے اپنے اندر اے صفات پیدا کر یاد رکھ علی علی بس دل نہیں ہوں دا جدا بھوجر کو ماجرا بستی دے نال ਹੋਜਰੇ ਬਨਿਆਦੀ ਕੋ ਕਬਰਿਸਤਾਨ ਚ ਗਿਣੇਗੇ ਖੱਟੀ ਕਬਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਆਦੇ ਨਾ ਹੋਜਰ ਇਹ ਡਿੱਠੀ ਹੈ ਕਬਰ ਖੱਟੀ ਹੋਈ ਏ ਜਿਹੜਾ ਅਲੀ ਅਲੀ ਕਰੇ ਦੇ ਉਹਦੀ ਸਜ਼ਾ ਇਹ ਹੈ ਹੋਜਰ ਮੁਸਕਰਾ ਪੇ ਦੇਖਤੇ ਆਦੇ ਨਾ ਹੋਜਰ ਤੂੰ ਮੁਸਕਰਾ ਦੀ ਕਬਰ ਕੋ ਦੇਖਤੇ हालांकि जिठा मजे कबर तू तो मुर्दे तहर में देन तू मुस्करा दा क्यों आई भोजरा दे तो हाँ को क्या पता अली आले को तो सा समझा जो नहीं जना होजर को आखिर ना गरीब शाम आदे होजर तेरे नाल अली वफा नहीं की थी होजर तेरे नाल अली वफा नहीं की थी मेरा आका अली जना जे रहा आके ना वफा नहीं सीखी थी होजर क्या आदे होजरा दे जबान बंद कर जबान बंद कर मैं अली नाल वफा मैं अली नाल वफा नहीं की थी आदे ओ की में आदे ਇਹਦੀ ਅਜ਼ੀਮ ਸ਼ਖਸੀਅਤ ਅਲੀ ਇਬਨ ਅਬੀ ਤਾਲਿਬ ਦੀ ਅਜ਼ੀਮ ਸ਼ਖਸੀਅਤ ਦੁਨੀਆ ਛੋੜ ਚੁੱਕੀ ਹੈ ਖਾਕੀ ਦੁਨੀਆ ਕੋ ਛੋੜ ਗਈ ਹੈ ਮੈਂ ਅਜਾ ਬਾਕੀ ਬਤਾ ਆ ਦੇਖੋ ਅਲੀ ਅਲੀ ਕਰਨ ਛੋੜੇ ਲਗਾ ਸਾ ਤੇ ਕੋ ਕਤਲ ਕਰ ਚੁੱਕੀ ਆ ਦੇ ਸਿੱਟੀ ਨੇ ਤੇ ਤੇਰੇ ਪੁੱਤਰ ਤੋਰਫਾਤ तेरे पुत्र वो मरा छोड़े अली इब्न अबी तालिब अपने पुत्र बाकी रखते ने हुन अली अली करना छोड़े न तो ते को कतल कर ले तू आदे कतल जरूर करो बल्कि सादे के आले मोहम्मद को एक बंदे पूछे बल्कि मौला अमीर अल मोमिनीन को इन खत लिखे आदे या अली असा जेरे तुहाने मरेंदे हैं उनको गुसल भी देंदे हैं कफन भी पवेंदे हैं जनाजा भी पढ़ते हैं जेना तुसा साले मारो ना गुसल दे दो ना कफन दे दो ना जनाजा पढ़ दो मेरा आका अली फरमाते ए ता फर्क महसूस कर जो तुसा जेरे असा तुहाने मरेंदे हैं असा मुसलमान दी से समझदे जेरे तुसा सारे मरे दो उन्हें को मुसलमान समझदे हो एदू कबीले तुरियन एक अतगयान ते हबशान एदू तरीके एदू कबीले बुहीरा अरब बुरी बुहीरा ए अरब है जो तुरियन बुहीरा अहमर पार पार की थे ने इन्हें आते उता कयाम की थे तेरा बच्चा जब बेमुदा ना रखे ने हबशान सही हिजरा ते हबशा दा ਰਹਬਰ ਇਹਦਾ ਵਡੇਰਾ ਸਰਪ੍ਰਸਤ ਰਹਬਰ ਕੌਣ ਹੈ
تاریخ اسلام چاہتے نے ابو طالب دے تیسرے نمبر والا پوتر جناب جعفر تیار ہے جماعت ہر کوئی آدے نا فلا خطیب الاسلام فلا خطیب اسلام فلا خطیب اسلام تاریخ اسلام وچ دیکھ خطیب اسلام دا لقب ہے کیندا خطیب اسلام دا لقب جناب جعفر تیار کو حبشہ دے بادشاہ عیسائی نجاشی نے دتے خطیب اسلام دا لقب جڑا لقب لے کھڑے نا قبلہ میں مختصر پیا کرنا حبشہ فتح کر کے دے جڑا لقب مل گئے جناب جعفر تیار روانہ تھیما لگے حبشی بادشاہ وادے نجاشی وادے تیرا نبی اگر مدینے نہ ہوتا تے آج ہی دربار وچ ہوتا تے میں اون دے قدماں تے بہت سارے وہا اجا اللہ نے کو پر عطا کرے میں اونا پرا دے رلیے پرواز کرتے تیرے نبی دے قدم بوسی کر گینا جنا اے حبشہ فتح تھی گئے نا تو او ٹرن لگے جناب جعفر تیار حبشہ دا فاتح بڑھتے خطیب الاسلام دا لقب گھنتے حبشی بادشاہ کلمہ پڑھے نجاشی کلمہ پڑھن دے بعد مسلمان تھی تے آتے سرکار میرے کوئی اولاد نرینہ ہے کہنا اج دعا مگ نبی دا خاص وصی دا پتر ہی نبی دے خاص وصی دا بھرائی میرے واسطے دعا کر اللہ میں کو پوتر دے وے جناب جعفر تیار نے کہا کہ ایک فرمیدر میں دعا پیا منگدا اللہ میرے پوتر عبداللہ دے نا دے تے کو پوتر دے سی ہوتا نا عبداللہ رکھے دو جی اجرا اجرات مدینہ جراتے مدینہ تیرے پاک نبی نے ہجرت کی تھی نا فرمندن یا علی آج میرے بس بستر کے سامنے آج تو سا میرے بستر کے آج رات سمنے علی مولا اے نہیں آجا یا رسول اللہ میری جان واجبے سی میری جان بچ گئی سی پر میں دل یا رسول اللہ میرے سمن دے نال تو افسا محفوظ ہو سو پر میں دل ہاں کل تائے میں کون میرا اے امانتا جنہیں لوگے جا میرے کول ہیں اے میں تے کو امانتا دیتے پیا میں نا انہیں امانتے کو واپس کرنے باقی جیرے ہو سن او میرے کو خود گھن سن جنا امانتے دا ٹائم ہے نا لوگ جان دے تا ہم نا علی کون ہے علی کو سمجھ دے تا نا ہن جنا آئین نا امانتا گھن نا آئین نا اپنی امانت تو ہٹ کے دوجے دی امانت والے پاسے ہاتھ بدھائے نے میرا آقا علی فرمیندے نہیں امانت خود اپنے مالک دا نام وی دسے سی وزن وی دسے سی تیجی ہجرت ہجرت کربلا ہجرت کربلا قریب خط لکھے فرمیدن حبیب بول خط کہنا لکھنے السلام علیکہ یا ایوہ الفقیر میرا دل اوتے سلام ہوئے اور بہو ادا فقیر حبیب ابن ملاہ حبیب چھوٹے لادا صاحب کیا حبیب میں نر گئے آدھائے پھنس گیا میرے نال دھینگ تیرا خات قاسب چاہتے گئے نا خات ملے
माँ पूछती है अभी एक ही हाथ पास है दे परमेश्वर अम्मा हुसैन याद की थे वक्त बीवी पूछे बीवी का इम्तिहान गिनने की खातिर आधे हालात खराब है हुसैन याद की थे बीवी आगे से खत लिख दे तू आराम कर लेकु हुई सिख के मैं हुसैन की भेण की हिमायत करा हबीब रवाना थे मेरा पहुंचे न कर बला दी जमीन पे मेरा आका हुसैन फरमाने अब्बास अकबर जल्दी करो मेरा छोटे लादा संगति आता पे हों इस्तकबाल करो जरा हुसैन दे जवान इस्तकबाल वास्ते उठे ना ते मेरी आलिया हुसैन पूछ दी अम्मा फिरदा क्या हो गए जो इतना जवान मेरे फिरा दे बहादुर पे उठ दे एक ते फरमेंदे ना हाँ मेरी आका जाती तेरे छोटे लादा फिरा दा संगती हबीब आगे एक ते फरमेंदे ना अगर हबीब आगे तो मैं ज़ैनब दे भी हबीब को सलाम दिवाहे जदा हबीब को आके ना ज़हरा दी थी सलाम ने दिए हबीब आदे ए या रसूल अल्लाह इतना तेरी तवाफी मजलूम थी गई है जो नौकरा को सलाम करे दिए अल्लाह लानतुल्लाह अलैहि।